बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी खबर सामने आ गई है। एक खबर आपने सुनी थी कि कमिश्नर रावलपिंडी ने इंकशाफात किए थे और उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया था कि जिस वक्त वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिस वक्त वो एतराफ कर रहे हैं, उस वक्त भी ठप्पे लगाए जा रहे हैं और वोट पूरे किए जा रहे हैं, वोट मुस्तरद किए जा रहे हैं, कुछ डबल मोहरें लगा के वोट रिजेक्ट किए जा रहे हैं। ये सारा कुछ किया जा रहा है। लेकिन अब बहुत बड़ी खबर सामने आई है। राय साकिब खरल साहब और उनके साथ कुछ और सहाफी, बाकियों को मैंने देखा नहीं है लेकिन बताया गया कुछ और भी उनके साथ सहाफी हैं। लेकिन मेन राय साकिब खरल साहब की वीडियोस आ गई हैं कि लाहौर में बैलेट पेपर छापते हुए पकड़ लिया उन्होंने। बहुत बड़ा ये इंकशाफ है। पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा ये हो रहा है कि इलेक्शन के बाद 8 फरवरी को इलेक्शन था, आज 18 फरवरी है और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, राय साकिब खरल ने दिखा दिया है कि लाहौर में नून लीग के एक प्रिंटिंग प्रेस वाले प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर नवाज शरीफ के हलकों के प्रिंट के बैलेट पेपर छापे जा रहे हैं। खासतौर पर NA-15 जो मानसेरा है, जहां से नवाज शरीफ हार गए हैं, उस हार को उन्होंने चैलेंज किया है इलेक्शन कमीशन में। दरखास्त उनकी खारिज हुई, फिर उन्होंने दोबारा दरखास्त दी और साथ ही RO को वहां पे चेंज कर दिया गया है। लेकिन अब ये बड़ा सबूत, बड़ा इंकशाफ, अभी मैं आपको वीडियोस भी दिखाता हूं कि वीडियोस आ गई हैं कि जनाब मियां नवाज शरीफ के हल्के के बैलेट पेपर छापे जा रहे हैं। इससे ज्यादा घटिया, मकरू और नीच हरकत नहीं हो सकती जो शरीफ खानदान कर रहा है। इससे ज्यादा निजाम नंगा नहीं हो सकता, इससे ज्यादा ये खानदान नंगा नहीं हो सकता, इससे ज्यादा ये खानदान गंदा नहीं हो सकता, इससे ज्यादा ये पस्ती में नहीं गिर सकते कि अब इनके लिए बैलेट पेपर जो छापे जा रहे हैं वो वीडियो जाकर साफी ने बना ली है, पकड़ लिया है और रंगे हाथों पकड़ लिया है। आप देखें कि फॉर्म 45 क्यों नहीं इनके पास, इसीलिए नहीं है कि फॉर्म 45 PTI के पास तो मौजूद है, हर जगह के मौजूद हैं, और PTI के पास जो फॉर्म 45 हैं वो PTI के भी वही हैं, TLP के भी वही हैं, जमात इस्लामी के भी वही हैं, बाकी सबके भी वही हैं। लेकिन नून लीग को जिन फॉर्म 45 की बुनियाद पर जितवाया गया है वो आज तक नून लीग नहीं दिखा सकी। आज तक वो बैलेट पेपर इलेक्शन कमीशन नहीं आज तक वो फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन नहीं दिखा सका। अब कहानी खत्म है शरीफ खानदान की। जो कुछ लियाकत चट्टा साहब ने कहा था उसका सबूत सामने आ गया है, रंगे हाथों ये पकड़े गए हैं। इनकी अब वो वीडियो सामने आ गई हैं जिसमें नजर आ रहा है, जिसमें वाज़ तौर पर नजर आ रहा है कि ये जो है बैलेट पेपर छापे जा रहे हैं। क्यों छापे जा रहे हैं? छापे इसलिए जा रहे हैं कि 50-60 70 हजार का फर्क है। जो PTI को वोट डले वो पर्चियां गायब की जा रही हैं, नए वहां पे बैलेट पेपर ऐड किए जाएंगे शेर के ऊपर ठप्पा लगा के, और इस वक्त डब्बे खुले हुए हैं हर जगह के ऊपर। और यही बात सुप्रीम कोर्ट उन्होंने इलेक्शन कमीशन में जाकर बताई, PTI के उम्मीदवारों ने यही बात उन्होंने इस्लामाबाद कोर्ट में जस्टिस आमिर फारूक साहब को जाकर बताई कि इस वक्त भी ठप्पे लग रहे हैं। लेकिन नहीं माना उन्होंने और उन्होंने कोई अहकामात नहीं दिया और इलेक्शन कमीशन ने बात नहीं मानी। हमारे दोस्त हैं राजा कदीर, जिन्होंने जो वकील हैं मेजर रिटायर्ड लेता सब सती साहब के, उन्होंने बताया कि इस वक्त भी जब वो बात कर रहे थे उन्होंने कहा कि ठप्पे लग रहे हैं, चीजें हो रही हैं, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई। अब आप जरा ये विंडो में आप देखें, ये वीडियोस आप देखें, फिर मैं आपको मजीद इस हवाले से बताता हूं कि अब क्या होने जा रहा है, क्योंकि कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वक्त तक जो है वो प्रिंटिंग जो बैलेट पेपर है वो प्रिंटिंग प्रेस पर छापे जा रहे हैं। 8 फरवरी को अवाम पाकिस्तान के लोगों ने इमरान खान के कहने पर इतना वोट डाला है कि 8 फरवरी के जो तहरीक इंसाफ को डाले गए वोट हैं वो आज 18 फरवरी, अब जब मैं बात कर रहा हूं 18 फरवरी खत्म होने वाली है, यानी 18 फरवरी तक वो वोट मैनेज नहीं हो सके, किया ये जा रहा है। और कल उनको मतलब कितनी बेशर्मी की बात है, कितनी ढटाई की बात है। जो ब्यूरोक्रेट्स कल बैठकर कह रहे थे कि हमने कोई धांधली नहीं की, ये अल्लाह से डरते भी नहीं है, इनको कोई शर्म भी नहीं है, इनको कोई हया भी नहीं है, इनको पता नहीं इन्होंने जान अल्लाह को देनी है या इन्होंने नवाज शरीफ को जान देनी है। कब्र में इनसे पता नहीं कोई नून लीग के बारे में पूछा जाएगा कि उनके लिए आपने क्या क्या उनको सर्व किया है, और इनको ये भी नहीं शर्म आती कि मुआशरे में इनकी इज्जत क्या रह जाएगी, लोग इनको किस नाम से पुकारेंगे, लोग इनसे वाबस्ता लोगों को किस नाम से पुकारेंगे, इनका कोई इज्जत नहीं रहेगी, इनको कोई इनकी औकात नहीं है। जाहिर है कंप्रोमाइज लोग लगाए जाते हैं ओहदों पर, जिनकी करप्शन की स्टोरीज, करप्शन के सबूत या उनकी वीडियोस इस तरह की चीजें मौजूद हो तो उनको उन ओहदों पर लगाया जाता है ताकि ये कंप्रोमाइज हो, और फिर वो कंप्रोमाइज हैं और धांधली बदतरीन करते हैं और उसके बाद फिर साथ ये भी दावा करते हैं कि हमारे ऊपर कोई दबाव नहीं है और हमने कोई धांधली नहीं की। अब आप मुझे बताएं, ये जो अब राय साकिब खरल ने जो वीडियोस दिखा छोड़ी हैं, इन वीडियोस के बाद मुझे बताएं कि क्या क्रेडिबिलिटी रह गई है इन इलेक्शंस की। पहले लियाकत चट्टा साहब ने बताया, उसके बाद अब ये सबूत सामने आ गए हैं। इस वक्त तक बैलेट पेपर जो है वो छापे जा रहे हैं, और छापे किसके लिए जा रहे हैं? वो लाडला, सुपर लाडला जो लंदन प्लान के तहत जीतने के लिए आया था, और हालत यह है कि KPK वालों को बेवकूफ कहता था, KPK वालों को बड़ी अजीब अल्फाज से इस्तेमाल करता था। KPK ने ऐसा झटका दिया है कि 8 फरवरी के इलेक्शन के जख्म 18 फरवरी तक ताजा है, और 18 फरवरी तक इतने
بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے ہیں, اتنا ووٹ اس کے خلاف جو ہے وہ کے پی کے والوں نے جو ہے وہ ڈالا ہے کہ ان کو برابر کرنے کے لیے 18 فروری تک بیلٹ پیپر جو ہیں وہ چھاپے جا رہے ہیں. یہ صرف یہاں کی کہانی نہیں ہے, یہ ہر حلقے کی کہانی ہے. پی ٹی آئی کے پاس ہر حلقے کی فارم 45 موجود ہیں. اور ساتھ ہی آپ دیکھیں کہ کل میں سن رہا تھا ہمارے دوست فیصل عباس کھر کو انٹرویو دیا شوکت بسرا صاحب نے, اس میں شوکت بسرا صاحب نے کہا کہ میں اور کچھ نہیں کہتا, اعجاز الحق جو ضیاء الحق صاحب کے بیٹے ہیں, اعجاز الحق آ کے قرآن پہ ہاتھ رکھ دے, قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ دے کہ میں جیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں یہ سیٹ چھوڑ دوں گا, میں عدالت سے کیسز واپس لے لوں گا, میں اس کے خلاف کیسز نہیں لڑوں گا. لیکن کیا اب بات کی جائے ان کی اعجاز الحق صاحب کی کہ ان کو بالکل اس بات کا مطلب تھوڑا سا احساس نہیں ہے, کوئی شرم نہیں ہے, کوئی وہ خواجہ آصف نے جو باتیں کہی تھی وہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ہار گئے, لیکن آپ جو ہے دھاندلی کے ذریعے آپ کو فارم 47 جو ہے وہ جعلی تیار کر کے آپ کو جتا دیا گیا ہے. تو ابھی تک یہ جو سٹوری آئی ہے, مجھے نہیں پتا کہ اب اس کو کسی ٹی وی چینل نے رپورٹ کیا یا نہیں کیا, لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ابھی تک نون لیگ جو ہے اس کو سختہ طاری ہوا ہے. ابھی تک جو ہے وہ نون لیگ نے اس کے اوپر کوئی رد عمل نہیں دیا, بہت دیر ہو چکی ہے لیکن ابھی تک نہیں ہوا. بلکہ میں آپ کو ساتھ ایک اور چیز بھی بتا دوں, نبیل انور ڈھکو جن کا کافی ذکر ہوتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, جو اپنا وہ ہیں رپورٹر ہیں ڈان کے چکوال سے, انہوں نے بھی یہی بات لکھی تھی. یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ ان کی پوسٹ پڑھیں اور آپ ساتھ ان کا یہ پڑھیں, دیکھیں ویڈیو تو آپ کو پتہ چل جائے گا. انہوں نے نبیل انور صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے کہ چکوال کے حلقوں میں ایک اور واردات ڈالنے کی تیاری, چکوال کے حلقوں میں ایک اور واردات ڈالنے کی تیاری کر لی گئی ہے. ذرائع کے مطابق چکوال کے 6 حلقوں میں مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی متنازع جیت کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے نہ صرف جعلی فارم 45 تیار کر لیے گئے ہیں بلکہ خالی بیلٹ پیپرز پر ٹھپے لگا لیے گئے ہیں. NA 58 پر مسلم لیگ نون کے امیدوار میجر ریٹائرڈ طاہر اقبال نے فارم 45 کے مطابق 1,28,000 ووٹ لیے, جبکہ پی ٹی آئی کے امیدوار ایاز نمیر نے 1,54,000 ووٹ لیے. آر او آفس میں بیٹھے ریاضی دانوں نے طاہر اقبال کو 1,28,000 سے کم کر کے 1,15,000 ووٹ دیے اور ایاز میر کے 1,54,000 ووٹوں میں سے 54,000 نکال دیے. اب ریاضی کے نئے فارمولے ایجاد کر کے طاہر اقبال کو 1,63,000 ووٹ دینے کا پلان بنایا جا رہا ہے, تاکہ اگر کوئی تحقیق ہوتی بھی ہے تو ایاز امیر کے 1,54,000 ووٹوں کے باوجود طاہر اقبال کی جیت کو برقرار رکھا جا سکے. اس لیے اس نئے فارمولے میں پیپلز پارٹی کے امیدوار سردار ذوالفقار عبداللہ کو بھی ان کا اصل حصہ دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مسلم لیگ نون کے باقی امیدواروں کے متنازع جیت کے تحفظ کے لیے بھی یہی ہتھ کنڈا استعمال کیا جا رہا ہے. تو یہ جناب اس وقت ہو رہا ہے اور یہ ان کے حالات ہیں, یہ ان کے واقعات ہیں. تو دیکھتے ہیں جی کیا صورتحال ہے. لیکن ان کی کہانی ختم ہے. اگر ان میں تھوڑی سی بھی شرم, حیا اور غیرت نام کی کوئی چیز ہوتی, یہ ڈوب کے مر جاتے. لیکن ان میں کوئی شرم نہیں ہے, ان میں کوئی حیا نہیں ہے, ان کو کوئی احساس نہیں ہے کہ لوگ ان سے کتنی نفرت کرتے ہیں. 90% پاکستان کے لوگوں نے ان کو مسرت کیا ہے. 17 سیٹیں یہ جیتے ہیں, 17 سیٹر پارٹی, کوسٹر پارٹی, ہائی روف پارٹی, اور پوری پارٹی ایک 17 سیٹر ہائی روف میں آ جائے گی, ایک کوسٹر میں آ جائے گی. اور ابھی تک ان کے لیے دھاندلی کی جا رہی ہے. الیکشن کمیشن پوری طرح ملا ہوا ہے. عدالتیں, مجھے بتائیں نا کیوں نہیں عدالت نے حکم دیا کہ ابھی جا کے اور ان کے فارم 45 جو ہے ان کو دکھائیں. الیکشن کمیشن نہیں دیا. عامر فاروق صاحب نے معاملات لٹکا کے رکھے اور اب آپ کے سامنے حالات, واقعات, صورتحال. تو یہ ہے جناب معاملہ. باقی کچھ دیر بعد میں آپ کو ایک اور چیز سے انفارم کروں گا کہ آج جو ابھی دن شروع ہونے منڈے کا, یہ کیوں امپورٹنٹ ہے, کیا بڑی چیزیں ہونے جا رہی ہیں. مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں. الکریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ. انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے کہ چکوال کے حلقوں میں ایک اور واردات ڈالنے کی تیاری, چکوال کے حلقوں میں ایک اور واردات ڈالنے کی تیاری کر لی گئی ہے. ذرائع کے مطابق چکوال کے 6 حلقوں میں مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی متنازع جیت کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے نہ صرف جعلی فارم 45 تیار کر لیے گئے ہیں بلکہ خالی بیلٹ پیپرز پر ٹھپے لگا لیے گئے ہیں. NA 58 پر مسلم لیگ نون کے امیدوار میجر ریٹائرڈ طاہر اقبال نے فارم 45 کے مطابق 1,28,000 ووٹ لیے, جبکہ پی ٹی آئی کے امیدوار ایاز نمیر نے 1,54,000 ووٹ لیے. آر او آفس میں بیٹھے ریاضی دانوں نے طاہر اقبال کو 1,28,000 سے کم کر کے 1,15,000 ووٹ دیے اور ایاز میر کے 1,54,000 ووٹوں میں سے 54,000 نکال دیے. اب ریاضی کے نئے فارمولے ایجاد کر کے طاہر اقبال کو 1,63,000 ووٹ دینے کا پلان بنایا جا رہا ہے, تاکہ اگر کوئی تحقیق ہوتی بھی ہے تو ایاز امیر کے 1,54,000 ووٹوں کے باوجود طاہر اقبال کی جیت کو برقرار رکھا جا سکے. اس لیے اس نئے فارمولے میں پیپلز پارٹی کے امیدوار سردار ذوالفقار عبداللہ کو بھی ان کا اصل حصہ دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مسلم لیگ نون کے باقی امیدواروں کے متنازع جیت کے تحفظ کے لیے بھی یہی ہتھ کنڈا استعمال کیا جا رہا ہے. تو یہ جناب اس وقت ہو رہا ہے اور یہ ان کے حالات ہیں, یہ ان کے واقعات ہیں. تو دیکھتے ہیں جی
کیا صورتحال ہے، لیکن ان کی کہانی ختم ہے۔ اگر ان میں تھوڑی سی بھی شرم، حیا اور غیرت نام کی کوئی چیز ہوتی، یہ ڈوب کے مر جاتے، لیکن ان میں کوئی شرم نہیں ہے، ان میں کوئی حیا نہیں ہے، ان کو کوئی احساس نہیں ہے کہ لوگ ان سے کتنی نفرت کرتے ہیں۔ 90% پاکستان کے لوگوں نے ان کو مسرت کیا ہے،